अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू लेट एडिशन। आज के इस प्रोग्राम में अमेरिका की पाकिस्तान में सरगर्मियां और मुदाखलत के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। एक तरफ ब्लैक वाटर नामी तंजीम जिसे कि जी सिक्योरिटीज़ के नाम से याद किया जाता है, पाकिस्तान में उसकी एक्टिविटीज़ हैं जो कि मुबैना तौर पर जिसमें ख़तरनाक हद तक इजाफा हुआ है। और गुज़िश्ता दिनों आपने टेलीविज़न पर मुख्तलिफ फुटेजेस देखी होंगी जो कि लाहौर के इलाके कैंट की थी, जिसमें मुबैना तौर पर ब्लैक वाटर तंजीम के कुछ अफराद वीडियो बनाते हुए पकड़े गए और उसके बाद अमरीकी कॉन्सुलेट से एक टेलीफोन आया और उनको रिहा कर दिया गया। इसी तरह से सरगोदा से 5 अमरीकियों को गिरफ्तार किया जाता है और उनसे मुख्तलिफ मालूमात जो कि दस्तयाब है उनकी बिना पर यह कंफर्मेशन होती है कि उनके इरादे पाकिस्तान में कुछ खतरनाक थे और उसके बाद वजीर दाखिला की तरफ से डिपोर्ट होने की भी बातें होती हैं, ताहम लाहौर हाई कोर्ट रोक देती है। इसके अलावा ब्लैक वाटर की जो मुख्तलिफ कार्रवाइयां हैं और जो ये तंजीम है उसके बारे में कहा जाता है कि 2004 में अमरीकी CIA ने दुनिया भर में अमरीका के लिए खतरा समझने वाली शख्सियात को और ग्रुप्स को मारने और पकड़ने के लिए मंसूबे पर दोबारा काम शुरू किया था और उसके लिए एक प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी ब्लैक वाटर को हायर किया गया था। पाकिस्तान में इसकी तस्दीक यूं होती है कि हाल ही में बल्कि 2 रोज पहले एक बयान आता है जिसमें कहा जाता है कि CIA ने ब्लैक वाटर्स के साथ पाकिस्तान में मिसाइल लोड करने और ड्रोन हमलों के हवाले से मिसाइल लोड करने की जो उनकी कॉन्ट्रैक्ट था उसको कैंसिल कर दिया है। क्या वाकई ब्लैक वाटर पाकिस्तान के अंदर मौजूद है और पाकिस्तान की हुकूमत इंतजामिया इंतहाई बेबस है कि एक टेलीफोन कॉल के ऊपर ना सिर्फ लोगों को रिहा किया जाता है बल्कि मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ जगहों पे जो बात करते दिखाई दे रहे हैं वो ये है कि ये ब्लैक वाटर तंजीम ना सिर्फ मुख्तलिफ शख्सियात के पीछे बल्कि मुख्तलिफ ऐसी कार्रवाइयों में भी मुलव्वस है जिससे कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी को शदीद खतरा लाहक है। हमारे सवालात भी आज यही होंगे, इसी पे हम बात करेंगे। पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को किस तरह से अमेरिका की तरफ से चैलेंज है। हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं। हमारे साथ आज प्रोग्राम में वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात जनाब कमर जमान कायरा साहब, हमारे साथ होंगे ख्वाजा साद रफीक साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के बड़े वोकल और सीनियर रुकने असेंबली है, और सेनेटर तलहा महमूद साहब जो कि चेयरमैन है कायमा कमेटी बराए दाखिला के कौमी असेंबली की सेनेट की कायमा कमेटी है। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि आज जो सूरत हाल है पाकिस्तान में वो इतनी अबतर क्यों हो चुकी है। साद रफीक साहब से मैं आगाज करूंगी। साद साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान क्या वाकई अगर कहा जाए कि अमेरिका पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को चैलेंज कर रहा है तो क्या ये बेजा होगा या आप समझते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं, और खास करके ये जो कुछ नामालूम सरगर्मियां हैं जिसका निशाना लाहौर भी बना हुआ है, क्या आप समझते हैं कि इसमें हकीकत है सिर्फ अफसाना है? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी तो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौरे इक़्तिदारी में उस पर सवालिया निशान लग गए थे जब मुशर्रफ ने शर्मनाक अंदाज में सरेंडर किया था, अमरीकियों की नापाक ख्वाहिशात के सामने कौमी उमंगों पर कॉम्प्रोमाइज़ किया था। और मुझे अच्छी तरह याद है कि उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही नहीं बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तमाम सियासी और दीनी कुव्वतें जो थी वो परवेज मुशर्रफ की इस अमेरिका नवाज और गुलामाना पॉलिसी की खुलकर मजम्मत करती थी। लेकिन ये बात बहरहाल कही जानी चाहिए और बड़े भारी दिल और अफसोस से कही जानी चाहिए। और मैं कहूँगा कि तकरीबन 2.25 बरस हो गए हैं पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत आए और तकरीबन साल सवा साल से मुशर्रफ की नहूसत का साया भी पाकिस्तान से छट गया है, लेकिन पाकिस्तान की मरकजी हुकूमत जो है वो उसी रास्ते पर आगे बढ़ रही है और अभी तक कोई भी जुर्रतमंदाना कदम जो है वो हुकूमत की जानिब से इस हवाले से नहीं उठाया गया। मशीर दाखिला ने बल्कि वजीर दाखिला ने खुद ये इतराफ़ किया है, वो ब्लैक वाटर्स का तो वजूद नहीं मानते लेकिन वो डाइन कोर की बात करते हैं। हम समझते हैं कि जी के नाम से काम करे, ब्लैक वाटर या डाइन कोर के नाम से काम एक ही है। और ये बिल्कुल अफसाना तराजी नहीं है क्योंकि इस्लामाबाद में, लाहौर में, कोयटा में और पेशावर में जो रियल एस्टेट की प्राइसेस फॉल कर गई थी तो रेंटल वैल्यू बढ़ गई है, हालांकि वो भी गिर जानी चाहिए थी। और जाबजा मुकामात पे गैर मुल्कियों ने और अमरीकियों ने और ये जो डाइन कोर या ब्लैक वाटर के लोग हैं इन्होंने अपने घर किराए पे लिए हैं, उनके वो घर हैं या अड्डे हैं ये तो खुदा ही बेहतर जानता है। हर रोज खबर छपती है कि किसी ना किसी नाके पे हमारी फोर्सेस ने उनको चेक किया है, उन्होंने बदतमीजी की है, कहीं वो असला तान लेते हैं, उसके बाद अमरीकी कॉन्सुलेट या अमरीकी सिफारत खाने की सिफारिश पे या अहकामात पे उनको छोड़ दिया जाता है। और मैं बिल्कुल मुझे इस बात का खतरा मौजूद है कि अगर ये ब्लैक वाटर्स या डाइन कोर पाकिस्तान में सरगर्म अमल रहे तो ये पाकिस्तान के उन सियासी काबरीन को टारगेट करेंगे जो अमरीकी मुफादात के खिलाफ बोलते हैं। और मुझे इस बात की भी मेरी
یہ تحفظات ہیں، اور میں کھل کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو مختلف بم پھٹتے ہیں اور دھماکے ہوتے ہیں، اس میں جہاں انڈین خفیہ ایجنسیز ملوث ہیں جو بعض پاکستانیوں سے مرسنریز کا کام لے رہی ہیں، کوئی بعید نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج کو مزید انگیج رکھنے کے لیے اور ہماری حکومت کو اور دباؤ بڑھانے کے لیے بلیک واٹرز یا ڈائن کور بھی کور میں یہی کام کر رہے ہوں۔ بالکل، یہ آپ نے اچھے سوالات اٹھائے ہیں۔ میں سینیٹر صاحب سے بات کروں گی، پھر قاہرہ صاحب سے اس کا جواب ہم لیں گے۔ سینیٹر صاحب، آپ قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کے چیئرمین ہیں اور آپ کی کمیٹی میں اکثر ایسے موضوعات زیر بحث آتے ہیں، کیا اطلاعات ہیں؟ آپ نے کیا کمیٹی کے اندر بلیک واٹرز کے حوالے سے کوئی ڈسکشن کی ہے اور تفصیلات کیا ہیں آپ کے پاس؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سلسلے میں ہم نے اجلاس بلایا تھا اور جو ہمیں آفیشلی انہوں نے انفارم کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ ڈائن کور کے نام سے جو کمپنی ہے وہ جہاں پر کام کر رہی ہے، اس کے علاوہ ایک اور کمپنی ہے زی، لیکن یہ زی بیسیکلی بلیک واٹر ہی ہے جس نے اپنا نام تبدیل کیا، اور اس حوالے سے انہوں نے ہمیں کنفرم کیا کہ یہ لوگ یہاں پر ہیں۔ یہ آپ کو وزارت داخلہ نے کنفرم کیا کہ ایسے لوگ یہاں پر موجود ہیں؟ جی ہاں، یہ وزارت داخلہ نے ریٹن مجھے جو کنفرم کیا ہے وہ یہ کہ یہ دونوں یہاں پر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ صرف اسلام آباد کی جو رپورٹ میرے پاس ہے وہ 284 گھر جو انہوں نے مجھے آفیشلی کنفرم بھی کیے ہیں کہ 284 کے قریب اسلام آباد میں گھر ہائر کیے گئے ہیں۔ میں سمجھتا یہ ہوں کہ اس میں ہمیں بڑا محتاط ہونا پڑے گا، کیونکہ میں سمجھتا یہ ہوں کہ اگر زی کی اگر آپ یا بلیک واٹر یا جو بھی واٹ ایور اس کا نام ہے، اس کی اگر آپ بیک گراؤنڈ میں جائیں تو عراق کے اندر انہوں نے تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ ان کے پاس لوگ تھے جو ان کے پاس ہائڈ تھے، اور جو انہوں نے وہاں پر معصوم لوگوں کی جانیں لیں، جس طریقے کے ساتھ انہوں نے کھیل تماشے کے اندر انہوں نے 17 لوگوں کی جانیں لیں، اور میں سمجھتا ہوں جو ان کا ریکارڈ ہے وہ بڑا ہی بھیانک قسم کا ریکارڈ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی سالمیت جو ہے وہ خطرے میں ہے، اور اس حوالے سے ہمیں جو ہے بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ اور اگر ہم نے کیئرفل نہ ہوئے، ہم نے کوئی سٹرونگ سٹینڈ نہ لیا تو یہ معاملہ مجھے لگتا ہے کہ بڑھتا جائے گا۔ قاہر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جو کنسرن شو کیے ہیں خواجہ صاحب نے اور پھر سینیٹر طلحہ صاحب نے، اس کے بعد کیا جواب ہے؟ کیا ہم یہ سمجھیں گے کہ حکومت پوری طرح سے اس وقت امریکہ کی ہے، پاکستان کا کوئی انتظام اختیار نہیں ہے؟ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اسما، میں یقیناً اگر جو اطلاعات میرے دونوں ساتھیوں نے فراہم کی ہیں، مجھے ان کی صحت کے بارے میں کنفرمیشن تو میں نہیں کر سکتا کیونکہ میرے پاس اس کی فرسٹ ہینڈ نالج نہیں ہے، لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ہماری گورنمنٹ کا، ہم اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جن کا ہمیشہ عالمی استعمار کے ساتھ جھگڑا رہا، اور ہم کسی طرح بھی پاکستان کی سوورینٹی کو، پاکستان کے وقار کو کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ بلیک واٹرز کے بارے میں حکومت کا بڑا واضح طور پہ، کیونکہ وزارت داخلہ نے یہ اطلاع دینی ہوتی ہے، انہی کا یہ ڈومین ہے، تو وزارت داخلہ نے اس بارے میں بڑا کیٹیگوریکلی کہا ہوا ہے کہ بلیک واٹرز کا پاکستان میں کوئی وجود نہیں ہے۔ جہاں تک کچھ سیکیورٹی ایجنسیز کا تعلق ہے، یہاں پاکستان کے بھی جو سفارت خانے ہیں یا دنیا کے اندر جو بھی ممالک طاقت کے حساب سے ان کے پاس وسائل ہوتے ہیں، وہ اپنی سیکیورٹیز کے لیے سیکیورٹی ایجنسیز ہائر ضرور کرتے ہیں۔ امریکن ایمبیسی نے بھی اس بات کو واضح کیا تھا، اور ہمارے اپنے جو حکومت کے اعمال ہیں انہوں نے بھی اس بات پہ وضاحت کی تھی کہ امریکن ایمبیسی کی اپنی جو ان کے لوگوں کی سیکیورٹی کی خدمات ہیں انہوں نے پاکستانی کمپنیز کو بھی دی ہوئی ہیں، اور کچھ لوگ شاید انہوں نے اپنے انٹرنیشنلی اپنے ملک کے لوگ بھی یہاں رکھے ہوئے تھے، لیکن ان کی سرگرمیاں پاکستان کے وقار اور اصولوں کے منافی ہوں تو اس بات پہ کسی طرح کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا۔ جو 5 لوگ سرگودا سے پکڑے گئے ہیں وہ گورنمنٹ کی ڈیٹینشن میں ہیں، ان کے ہوٹل بھی چھاپے مارے گئے ہیں، اور ہم نے بالکل واضح طور پہ کہا تھا کہ ہم ان کو ایکسٹریڈائٹ نہیں کریں گے، ہم ان کو باہر نہیں بھیجیں گے، ڈپورٹ نہیں کریں گے، بلکہ ان سے پوری انویسٹیگیشن پاکستان کی اپنی ایجنسیز کریں گی۔ کچھ جگہوں پہ یہ بات درست ہے کہ ان کے لوگ چیک ہوئے اور ان کو چھوڑ دیا گیا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ ایمبیسیز کے ڈپلومیٹک کور کے لوگوں کو ہمارے پاکستان کے بھی ہوں تو ان کو بھی باہر کی دنیا میں کچھ مراعات حاصل ہوتی ہیں کہ ان کے اوپر فوری طور پہ ڈائریکٹلی کیسز درج نہیں کیے جاتے، حتیٰ کہ ایون ٹریفک رولز کی وائلیشن جو بڑا جرم کرنا جاتا ہے دنیا میں، اس پہ بھی ان کو ایگزمپشن دی جاتی ہے۔ لیکن یہ بات بالکل درست کہ ہمارے کیونکہ ریجن میں اس وقت اتنی زیادہ تعداد سیکیورٹی فورسز کی بھی ہے، باقی فورسز کی بھی ہے، لیکن پاکستان کے